अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से हमारे तमाम नाज़रीन को 77वां यौम आज़ादी मुबारक हो। पाकिस्तान को बने हुए 76 बरस मुकम्मल हुए हैं, जबकि आज 77वां यौम आज़ादी है, क्योंकि 1947 के 14 अगस्त वाले दिन पहला यौम आज़ादी था। इस चीज़ को याद रखिएगा कि हमारा इंडिपेंडेंस डे आज 77वां है, जबकि हमारी एनिवर्सरी जो एक साल बाद आती है वो 76वीं है। आज के दिन के मुनासबत से डिस्कस करेंगे वापडा, जो पाकिस्तान में सस्ती बिजली प्रोड्यूस करने का सबसे अहम इदारा है। इस इदारे ने इस साल की सबसे मैक्सिमम 8158 मेगावाट बिजली पैदा की है, और इसके बिजली का एक यूनिट सिर्फ 3.5 रुपए का पड़ता है। हमारा अलमिया यह है, हुक्मरानों ने वापडा की कैपेसिटी कम लगाई, यानी पन बिजली के मंसूबे कम लगाए, और तेल, गैस, कोयले से चलने वाले मंसूबे ज़्यादा लगाए, तो उन ज़्यादा मंसूबों की वजह से बिजली का बिल भी ज़्यादा है। अगर पाकिस्तान में वापडा के अंडर पन बिजली के ज़्यादा मंसूबे लगे होते तो आज यहाँ पर 50 रुपये यूनिट वाली बिजली की बजाय 15-18 रुपये यूनिट वाली बिजली दस्तयाब होती। हमारी फैक्ट्रियाँ 24 घंटे चल रही होती और घरों में भी हमें सस्ती बिजली नसीब होती। अगर बात करें वापडा के पास बिजली पैदा करने की कितनी सलाहियत है, तो वो है 9449 मेगावाट। इसके अलावा प्राइवेट सेक्टर में एक बड़ा हाइड्रो पावर मंसूबा भी इस वक्त काम कर रहा है, वो है करोट हाइड्रो पावर मंसूबा, जो कि 720 मेगावाट सलाहियत का है। अगर बात करें तरबेला डैम से कितनी बिजली पैदा हो रही है, जो पाकिस्तान में इस वक्त बिजली पैदा करने का सबसे बड़ा सोर्स है, तो उसके पहले 3 यूनिट से 3478 मेगावाट और चौथे यूनिट से 1410 मेगावाट, मजमूई तौर पर 4888 मेगावाट ये एक मंसूबा बिजली पैदा कर रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये बारिशों के सबब फुल हो चुका है। इसमें इस वक्त 1550 फुट की जो अपनी मैक्सिमम हाइट है वो अटेन की है, और 5.8 मिलियन एकड़ फीट पानी इसमें ज़ख़ीरा हो चुका है। उसके बाद पाकिस्तान का दूसरा बड़ा मंसूबा गाजी बरोथा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, उसकी बिजली पैदा करने की सलाहियत 1450 मेगावाट है, और वो उतनी ही फुल कैपेसिटी की बिजली पैदा कर रहा है। नंबर 3 नीलम जेलम हाइड्रो पावर मंसूबा, वैसे बिजली पैदा करने की सलाहियत में चौथे नंबर पे है, लेकिन इस वक्त बिजली ज़्यादा पैदा कर रहा है क्योंकि पानी इसमें ज़्यादा है, तो 798 मेगावाट 800 मेगावाट पर आवर की बिजली पैदा कर रहा है। हालांकि इसकी सलाहियत 969 मेगावाट है, यानी कि अपनी कैपेसिटी का 82% ये मंसूबा इस वक्त बिजली पैदा कर रहा है। मंगला डैम, जिसकी बिजली पैदा करने की सलाहियत तो 1000 मेगावाट है, लेकिन फिलहाल ये सिर्फ 305 मेगावाट पर आवर बिजली पैदा कर रहा है, अपनी कैपेसिटी का 30%। होता यह है कि डैम्स बुनियादी तौर पर पानी ज़ख़ीरा करने के लिए बनाए जाते हैं, और बिजली पैदा करना एक एडिशनल ऑप्शनल होता है। फिलहाल दरिया झेलम में और उसकी ट्रिब्यूटरीज में पानी की ज़रूरत नहीं, क्योंकि बारिशों की वजह से ऑलरेडी पानी ज़्यादा है। तो उसके मंगला डैम से पानी कम छोड़ा जा रहा है, इसलिए पानी आगे कम निकलने की वजह से बिजली भी कम प्रोड्यूस हो रही है। हम पानी ज़्यादा छोड़ के मंगला डैम से 1000 मेगावाट बिजली तो पैदा कर सकते हैं, लेकिन फ्यूचर में 2-3 महीने बाद जब हमें नई फसल के लिए पानी चाहिए होगा तो हमें पानी दस्तयाब नहीं होगा। अगर बात करें पाकिस्तान टोटल में वापडा और प्राइवेट सेक्टर के अंदर मिलाकर पन बिजली मंसूबों की सलाहियत कितनी है, तो वो है 10,179 मेगावाट, जो कि अगले 6 से 7 सालों में बढ़कर 22,500 मेगावाट हो जाएगी। क्यों? कि अगले इंशाल्लाह 6 से 7 सालों में 5 बड़े पन बिजली के मंसूबे सिस्टम में शामिल होने जा रहे हैं। वो कौन से? भाषा डैम पर 24 घंटे काम जारी है। 4500 मेगावाट बिजली सन 2028-29 तक पाकिस्तान के सिस्टम में शामिल हो जाएगी। फिर मोहम्मद डैम 800 मेगावाट बिजली सन 2026 तक इंशाल्लाह पाकिस्तान के सिस्टम में शामिल हो जाएगी। उसके अलावा दासू डैम, जो कि 4320 मेगावाट का है, उससे 2026 तक फेज 1 के अंदर 2126 मेगावाट बिजली हासिल होगी, और फेज 2 के अंदर 2028-29 तक मजीद 2160 मेगावाट बिजली हासिल होगी। मजमूई तौर पर ये दोनों फेजेस मिलाकर
4320 میگا واٹ پر آور بجلی 2028-29 تک ہمیں مہیا کر رہے ہوں گے۔ پھر ایک اہم منصوبہ تربیلا 5، تربیلا ڈیم کی 5ویں ٹنل کے اوپر جو ٹربائن لگ رہی ہے وہ انشاءاللہ 2025 تک لگ کر مکمل ہوگی۔ اس سے ایڈیشنل 1530 میگا واٹ بجلی حاصل ہوگی، اور اس کے بعد اس ڈیم کی بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت جو صرف اس وقت 4888 میگا واٹ ہے، وہ 2025 تک بڑھ کر 6418 میگا واٹ پر آور ہو جائے گی۔ اور پھر اسی دوران ایک بڑا پرائیویٹ سیکٹر میں سی پیک کے تحت بننے والا پن بجلی منصوبہ بھی مکمل ہوگا اس سال کے آخر یا اگلے سال کے شروع میں۔ وہ ہے سکھی کناری ہائیڈرو پاور پروجیکٹ، 884 میگا واٹ کا وہ منصوبہ بھی بن کر مکمل ہوگا۔ تو ان تمام منصوبوں کے ایڈ ہونے کے بعد چند چھوٹے چھوٹے منصوبے بھی ایڈ ہوں گے، مثلا کرم تنگی ڈیم ہے اور چند چھوٹے ہائیڈرو پاور منصوبے ہیں۔ تو تمام کی تمام بجلی جو ہم اس سورس سے حاصل کر پائیں گے انشاءاللہ 2029 تک، وہ ہوگی 22,500 میگا واٹ۔ ہم امید کرتے ہیں کہ تب تک جا کے یہ 22,500 میگا واٹ پاکستان کی کل بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت میں کم از کم 40% حصہ رکھتی ہوگی، اور ہمارے بجلی کے بلوں میں کچھ کمی آ پائے گی، بشرطے پاکستانی روپیہ اس طرح نہ گرے جس طرح اس وقت گر رہا ہے۔ ہمارے ہاں بجلی مہنگا ہونے کا ایک بہت بڑا سبب ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہے، کیونکہ ہمارے حکمرانوں نے جتنے پاور پلانٹ لگائے، وہ چاہے نون لیگ نے لگائے، چاہے پیپلز پارٹی نے لگائے یا کاف لیگ نے لگائے، وہ تمام کے تمام امپورٹڈ کوئلے، امپورٹڈ گیس، امپورٹڈ تیل پر لگائے، اور بہت تھوڑی مقدار میں ہماری پن بجلی کے منصوبے یا سولر یا ونڈ تھے۔ تو جو امپورٹڈ کوئلے پہ لگائے ان کے ریٹ بھی ڈالرز میں طے کیے گئے۔ تو جب ڈالر مہنگا ہوتا ہے، اس جو پاور پلانٹ ہے اس کا خرچہ بڑھ جاتا ہے۔ اب وابڈا نے یہ 8,158 میگا واٹ بجلی تو انتہائی سستی 3.5 روپے ویل پیدا کی۔ یہ بجلی ہماری کل پیداوار کا تقریباً 30% ہے۔ آج کل وابڈا 24-25 ہزار میگا واٹ بجلی پیدا کر رہا ہے، تو اس میں 30% بجلی سستی ہے، جبکہ 70% بجلی وہ مہنگی بجلی ہے جو امپورٹڈ کوئلے سے، امپورٹڈ گیس سے اور اس طرح کے امپورٹڈ ذرائع سے پیدا کرتے ہیں۔ تو جب دونوں کو جمع کیا جاتا ہے تو وہ 50 روپے یا 40 روپے والا یونٹ اور یہ 3.5 روپے والا یونٹ جب ملتے ہیں تو بجلی کا اوسط یونٹ جو ہے وہ 24-25 روپے کا ہو جاتا ہے۔ پھر بجلی جب حکومت پیدا کرتی ہے اور اس کی ترسیل کرتی ہے، اس کے درمیان لائن لاسز ہوتے ہیں، ٹرانسمیشن کے درمیان بھی، ڈسٹریبیوشن کے درمیان، وہ نیچرل ہے۔ ہمارے ہاں جو نیچرل لاسز ہیں اس سے ڈبل لاسز ہے۔ پھر چوری ہمارے ہاں بہت زیادہ ہے۔ پھر ایک اور ایشو ہے، بہت سارے علاقوں میں بجلی تو جاتی ہے، وہاں پر پہنچائی جاتی ہے، وہاں سے بل وصول نہیں ہوتا۔ بہت ساری جگہ بدماشی کی جاتی ہے، لا اینڈ آرڈر کے ایشوز ہیں، یا ہمارے جو محکموں کے لوگ ہیں وہی ہر ڈرامی کرتے ہیں۔ تو یہ تمام لاسز ڈال لیں تو وہی 24 روپے یونٹ والا جو ایک پروڈکشن کاسٹ ہے وہ بڑھ کر ہمارا 30-35 روپے یونٹ ہو جاتا ہے۔ پھر حکومت نے اس پہ ٹیکسز بھی لینے ہوتے ہیں، اپنے خسارے پورے کرنے ہوتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ہمارے ہاں بجلی کا ایک یونٹ بڑھ کر 50 سے 55 روپے تک کا بھی ہو گیا ہے۔ لوگوں کے بل 55 روپے یونٹ تک بھی آئے ہیں۔ ہم دعا گو ہیں کہ ہمارے حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے، چلے وہ اب بھی سمجھ جائیں اور ملک کے اندر آئندہ کوئی ایسا منصوبہ نہ لگے جو کہ امپورٹڈ فیول پر ہو، صرف وہ منصوبہ لگے جو پاکستان کے لوکل فیول، مثلا ہماری ایک لوکل گیس ہے، ہمارا لوکل کوئلہ ہے، ہماری پن بجلی ہے، ہمارا سولر ہے، ہمارا ونڈ ہے، اس پہ منصوبے لگے، اور ان منصوبہ لگانے والی کمپنیوں کے ساتھ جو ریٹ طے ہو وہ پاکستانی روپوں میں ہو، تاکہ ڈالر تگڑا ہونے کی سزا عوام کو نہ بھگتنے پڑے۔ آخر اتنا ہی، اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔